मौरख़ा 27 मई 2022 मुताबिक 25 शवाल मुकर्रम 1443 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। उत्तर प्रदेश के वजीर खजाना सुरेश खन्ना ने असेंबली में जुमेरात को योगी हुकूमत की दूसरी मुद्दत कार का पहला बजट पेश करते हुए इस साल में माली साल 2022-23 के लिए 6.15 लाख करोड़ रुपए के तखमीनी अखराजात का इल्तिजाम तजवीज़ किया है। हुकूमत का दावा है कि यह बजट तजवीज़ रियासत की तारीख में अब तक की सबसे बड़ी बजट तजवीज़ है। रियासत के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने खन्ना के जरिए पेश किए गए पहले पेपरलेस बजट पर खुशी का इजहार करते हुए इसे खुद कफील यूपी के लिए खुशियों का दरवाज़ा करार दिया। उन्होंने कहा कि माली साल 2022-2023 का यह बजट रियासत के अवाम के लिए खुशियों का दरवाज़ा साबित होगा। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश हुकूमत के जरिए जुमेरात को असेंबली में पेश किए बजट को मायूस कुन करार देते हुए कहा कि इस बजट में अवामी मफाद को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि इस बजट में अवामी बहबूद से वाबस्ता स्कीमों के बजट में कतई इजाफा नहीं हुआ है, इसके बरखिलाफ मुख्तस रकम में तखफीफ कर दी गई है। उन्होंने कहा कि इस हुकूमत का कहने को तो ये छठा बजट है, लेकिन इसमें कुछ भी बढ़ा नहीं है बल्कि सब कुछ घटा है। अखिलेश ने कहा कि इस बजट में अवाम की सहूलियात का कोई जिक्र नहीं है। वहीं बहुजन समाज पार्टी के सुप्रीमो मायावती ने उत्तर प्रदेश हुकूमत के जरिए जुमेरात के अपने दूसरे मियादकार के लिए पेश किए गए पहले बजट को घिसा पिटा और नाकाबिल यकीन बताते हुए कहा कि गरीबी और बेरोजगारी से घिरे सूबे के लिए यह बजट किसी अंधे कुएं की मानिंद है। मायावती ने कहा कि यूपी हुकूमत का बजट पहली नजर में वही घिसा पिटा और नाकाबिल यकीन और मफाद आम्मा और अवामी बहबूद में भी खासकर रियासत में छाई हुई गरीबी, बेरोजगारी और गड्ढों से लैस बदहाल हालत के मामले में अंधे कुएं जैसा है। उन्होंने कहा कि इस बजट से यहाँ के लोगों के बदहाल जिंदगी से निजात के इम्कानात लगातार मादूम होते जा रहे हैं। तेलंगाना बीजेपी के सदर संजय ने करीमनगर में हिंदू एकता यात्रा से खिताब करते हुए इल्जाम आयद किया है कि तेलंगाना के कई मंदिरों को तोड़ा गया और उन पर मस्जिदें तामीर की गई। उन्होंने कहा कि अगर अब इन मस्जिदों को खोदा जाए तो शिवलिंग दरियाफ्त होने के इम्कानात हैं। उन्होंने मजीद कहा कि मैं ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के असदुद्दीन ओवैसी को चैलेंज करता हूँ कि आइए तेलंगाना में तमाम मसाजिद को खोदें। अगर शव यानी लाशें पाई जाए तो हम मस्जिदें छोड़ देंगे, लेकिन अगर शिवलिंग पाए गए तो हम उन पर कब्जा कर लेंगे। क्या वो तैयार हैं? उन्होंने ऐलान करते हुए कहा कि अगर बीजेपी इक़्तिदार में आती है तो हम तमाम मदारिस को खत्म कर देंगे और अक़लियतों को दिए जाने वाले रिजर्वेशन को भी खत्म कर देंगे। हिंदुस्तान के पहले वजीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू की 58वीं बरसी से 2 दिन पहले भगवा ब्रिगेड के कुछ लोगों ने मध्य प्रदेश के सतना जिले में उनके मुजस्समे को नुकसान पहुंचाया। सोशल मीडिया पर वाक़े की वीडियो वायरल होने के बाद बेदार हुई पुलिस ने वीडियो की तस्दीक के बाद FIR दर्ज कर ली है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस ने 6 शरपसंदों को गिरफ्तार भी कर लिया है। सोशल मीडिया पर वायरल हुए वाकये की वीडियो के मुताबिक 5-6 लोगों के एक ग्रुप ने भगवा झंडा लिए नेहरू के मुजस्समे के निचले हिस्से को नुकसान पहुंचाकर उसे तबाह करने की कोशिश की। वीडियो में दाया महाज तंजीमों से जुड़े शरपसंद अनासिर को मुजस्समे पर लाठी और लोहे की राड मारते देखा जा सकता है। इस दरमियान रियासत के साबिक वजीर आला और मध्य प्रदेश कांग्रेस सदर कमलनाथ ने ट्विटर पर इस वाकये की मजम्मत करते हुए कसूरवारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला और वजीर सेहत ब्रिजेश पाठक ने जुमेरात को जिला अस्पताल का अचानक मुआयना किया। उन्होंने इमरजेंसी वार्ड में दाखिल मरीजों का हालचाल भी लिया और CMS ऑफिस पहुंचकर डॉक्टरों का हाजिरी रजिस्टर चेक किया। उन्होंने CMS को अस्पताल में दस्तयाब अद्वियात का 1 हफ्ते का स्टॉक हर कीमत पर रखने की हिदायत की और अस्पताल में 24 घंटे बिजली की फराहमी यकीनी बनाने का भी हुक्म दिया। नायब वजीर आला ब्रिजेश पाठक जुमेरात की शाम 4:45 पर जिला अस्पताल पहुंचे। नौशाद संगीत डेवलपमेंट सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम और उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी के इश्तिराक से मुनक़िद रोज़ा सेमिनार साहिल लुधियानवी फन और शख्सियत के उन्वान से होटल मेजबान में हुआ। बहैसियत सदर खिताब करते हुए फिल्मी नगमा निगार हसन कमाल ने कहा कि साहिल लुधियानवी तरक्की पसंद शायरों में बुलंद मकाम रखते हैं। उन्होंने अपने दिलकश लहजे और बाग़ियाना अफकार से एक पूरे अहद को मुतासिर किया। उनकी शायरी में एहतजाज और मोहब्बत के रंग हम आमेज नजर आते हैं। कन्वीनर प्रोग्राम अतन नबी ने मेहमानान और हाजिरीन का इस्तकबाल करते हुए सेमिनार की इफादियत पर रोशनी डाली और इस्तकबालिया खुतबा भी पेश किया। मेहमान खुसूसी प्रोफेसर इत्तिदा करीम ने कहा कि साहिर की शायरी अपने इश्किया मिजाज के बावजूद एक गहरे सियासी शऊर की आईनादार है। मेहमान अजीब वक़ार प्रोफेसर शारिब ज़ोलवी ने कहा कि गज़ल हो चाहे नज़्म, साहिर हर हाल में शायरी का पूरा हक अदा करते हैं। BSP हुकूमत में काबीना के वजीर रह चुके नकुल दुबे ने जुमेरात के रोज कांग्रेस में शमूलियत अख्तियार कर ली। नकुल दुबे को यूपी की सियासत में बरहमन चेहरे के तौर पर जाना जाता है, जिसकी मदद से BSP सुप्रीमो मायावती 2007 में बरहमन दलित इत्तेहाद के दम पर इक़्तिदार में काबिज हुई थी। नकुल दुबे पेशे से वकील हैं और उत्तर प्रदेश के रोशन
روشن خیال لوگوں میں شمار ہوتے ہیں۔ پارٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ نکل دوبے کے بعد جلدی ہی یوپی کی سیاست کے کئی اہم نام کانگریس میں شامل ہونے جا رہے ہیں، جن میں ایس پی اور بی ایس پی کے کئی بڑے لیڈر بھی شامل ہیں۔ فیکلٹی آف لا شیعہ پی جی کالج لکھنؤ اور عالی یعنی ایسوسی ایشن فار ایڈوکیسی اینڈ لیگل انیشیٹو ٹرسٹ کے تعاون سے ایک روزہ ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ اس ورکشاپ کا موضوع ہندوستان کی پارلیمنٹ میں صنفی برابری تھا۔ ورکشاپ کا آغاز پرنسپل انچارج فیکلٹی آف لا ڈاکٹر ایس ایم حسنین کی طرف سے خطبہ استقبالیہ سے ہوا۔ ورکشاپ میں عالی کی آر سی یونٹ کی انچارج نیتو گپتا نے آئین اور مختلف قوانین میں خواتین کے حق میں دیے گئے حقوق پر بات کی۔ عالی کی ایک اور رکن محترمہ نگینہ نے اپنے خطاب میں کہا کہ خواتین کی شرکت ہر شعبے میں ہمیشہ کم رہی ہے۔ ڈاکٹر ایس صادق حسین عابدی نے اپنے خطاب میں پارلیمنٹ میں خواتین ریزرویشن سے متعلق زیر التوا بل کے بارے میں بتایا۔ ورکشاپ کے آخری مرحلے میں طلباء کے ساتھ سوال و جواب کا ایک کامیاب سیشن بھی ہوا۔ سماجوادی پارٹی نے اتر پردیش کے راجیہ سبھا انتخابات کے لیے اپنی تینوں سیٹوں پر امیدوار کھڑے کر دیے ہیں، لیکن ایس پی سربراہ اکھلیش یادو کی اہلیہ ڈمپل یادو کا نام ان سیٹوں کے امیدواروں میں شامل نہیں ہے۔ ایسے میں اب یہ واضح ہو چکا ہے کہ ایس پی سربراہ کی بیوی راجیہ سبھا نہیں جا رہی ہیں۔ حال ہی میں ختم ہوئے یو پی اسمبلی انتخابات میں سماجوادی پارٹی کے سربراہ اور سابق وزیر اعلیٰ اکھلیش یادو نے مین پوری کی کرہل اسمبلی سیٹ سے جیت حاصل کی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے اعظم گڑھ لوک سبھا سیٹ چھوڑ دی، جس کی وجہ سے ضمنی انتخاب ہونا ہے۔ اس لیے ایک بار پھر قیاس آرائیوں کا بازار گرم ہو گیا ہے کہ ڈمپل یادو اعظم گڑھ سے ہی لوک سبھا ضمنی انتخابات لڑ سکتی ہیں۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت نے جمعرات کو پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف آزادی مارچ کے دوران سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی کرنے پر سپریم کورٹ میں توہین عدالت کا مقدمہ دائر کیا ہے۔ سپریم کورٹ نے معاملے کی سماعت کے لیے ایک بڑی بینچ کی تشکیل بھی کر دی ہے۔ بدھ کو پی ٹی آئی کے حامیوں کی پولیس کے ساتھ جھڑپ ہوئی جب وہ بیریئر ہٹا کر صوبہ پنجاب میں داخل ہوئے، جس کے بعد کارکن زبردستی دارالحکومت کے ڈی چوک میں داخل ہو گئے۔ دریں اثنا عمران خان نے کہا کہ ان کے حامی اس وقت تک اسلام آباد کا ڈی چوک خالی نہیں کریں گے جب تک حکومت کی جانب سے انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا جاتا۔ آخرکار امریکی صدر کو اسلحے سے متعلق ملکی قوانین میں نظر ثانی کرنے پر مجبور کر دیا۔ گزشتہ روز ایک 18 سالہ امریکی نوجوان نے ایک اسکول میں فائرنگ کر کے 21 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ ان افراد میں 19 بچے اور ایک ٹیچر بھی شامل ہیں۔ اس ہولناک واقعے کے بعد امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا کہ ایک 18 سال کا نوجوان کہیں بھی دکان پر جا کر اسلحہ خرید لے، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ امریکی صدر نے اس بات کا اعتراف کیا کہ جس تیز رفتاری سے امریکہ میں مسلحانہ واقعات رونما ہو رہے ہیں، ایسے دنیا میں کہیں نہیں ہوتے۔ جو بائیڈن نے امریکی کانگریس سے مطالبہ کیا کہ وہ اسلحوں کے استعمال کے سلسلے میں لازمی اور مؤثر قانون تیار کرے۔ افریقی ملک سینیگال کے ایک اسپتال میں جمعرات کو 11 نوزائیدہ بچے جھلس کر ہلاک ہو گئے۔ صدر میکی سیل نے اس دل دہلا دینے والے حادثے پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ مسٹر سیل نے ٹویٹ کیا کہ یہاں کے اسپتال کے نوزائیدہ شعبے میں ایک خوفناک آتش زدگی کے حادثے میں 11 نوزائیدہ بچوں کی موت سے مجھے بہت دکھ ہوا ہے۔ یہ واقعہ مغربی افریقہ کے سینیگال کے شہر تیواؤ کے مامی عبدالعزیز سائے دیاق اسپتال میں پیش آیا۔ سی این این نے جمعرات کو وزارت صحت کے حوالے سے بتایا کہ ہنگامی رد عمل کا منصوبہ بنایا گیا ہے اور متاثرین کے اہل خانہ کو مدد فراہم کی جا رہی ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ہسپتالوں میں خدمات کا معیار نہایت ابتر ہو چکا ہے۔ گزشتہ برس اگست میں طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد اقوام متحدہ اور دیگر فلاحی ایجنسیوں کی جانب سے فوری ایمرجنسی پروگراموں کو نافذ کیا گیا تھا، جس کے تحت لاکھوں افراد کو خوراک پہنچائی گئی، لیکن اب یہ تنظیمیں بگڑتی صورتحال سے پریشان ہیں۔ اب پہلے سے کہیں زیادہ افغان شہریوں کو مدد کی ضرورت ہے۔ عالمی سطح پر یوکرین میں جاری جنگ کے باعث خوراک کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور بہت کم ممالک اس وقت افغانستان کی مالی مدد کرنے کو تیار ہیں۔ یونیسیف کے مطابق اس سال افغانستان میں تقریباً 11 لاکھ بچے شدید بھوک کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اقوام متحدہ کی ایجنسیاں اس وقت ملک کی 38% آبادی کو بنیادی خوراک فراہم کر پا رہی ہیں، لیکن فنڈنگ کی کمی ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اودھنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com پر وزٹ کریں۔